خيركم من تعلم القرآن وعلمه। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। अत्ता इत्ता उत्ता अत्तो इत्तो उत्तो अज़्ज़ा इज़्ज़ा उज़्ज़ा अल्ला इज़्ज़ा उज़्ज़ा अल्लाह इज़्ज़ा अल्लाह असा इसा उसा असा इसा उसा असो इसो उसो अद्दा इद्दा उद्दा अद्दो इद्दो उद्दो अक्का इक्का उक्का अक्को इक्को उक्को अहा इहा उहा अहा इहा उहा आआ इआ उआ अखो इखो उखो अब्बा इब्बा उब्बा अम्मा इम्मा उम्मा अव्वा इव्वा उव्वा अफ़्फ़ा इफ़्फ़ा उफ़्फ़ा अल्लाह इल्ला उल्ला अन्ना इन्ना उन्ना अर्रा इर्रा उर्रा अज्जा इज्जा उज्जा अश्शा इश्शा उश्शा अय्या इय्या उय्या रब्बी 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 इन्ना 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 इन्नी मिन्ना मिन्नी मिन्नी ثم ولما حبب حبب أحب أحب والتين والتين بالتقوى بالتقوى
التقوى الثاقب الثاقب ثجاجا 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 في الحج في الحج في الحج شحا شحا مسخرات مسخرات صدق صدق تصدى تصدى الدرجات الدرجات من الدمع من الدمع والذاكرين والذاكرين الرحمن الرحمن نزل نزل فسنيسره راموتا فسنيسره والشمس والشمس نقص نقص والصالحين والصالحين فضلنا فضلنا والضحى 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 والطور والطور والطير والطير الطلاق الطلاق والظاهر والظاهر للظالمين للظالمين سعرت سعرت جوفى جوفى حقت حقت حق حق ركبك ركبك والذين والذين مما أمة أمة فأمه فأمه مسمى
मुसम्मन मुसम्मन जन्नातिन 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 वन्नाशिताति वन्नाशिताति वन्नज्मि वन्नज्मि कुव्विरत कुव्विरत मुतहहरतन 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 सुय्यिरत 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 यज़क्करु यज़क्करु लियद्दब्बरु ليدبروا लियद्दब्बरु ليدبروا ذريته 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 مزمل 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 مدثر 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 على النبي على النبي على النبي على النبي يسمعون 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 عليون عليون يزكى يزكى من الطيبات من الطيبات إن الظن إن الظن مد الظل مد الظل شر النفاثات राग को बारीक पढ़े शर النفاثات يحب التوابين يحب التوابين يحب التوابين يحب التوابين رب السماوات رب السماوات رب السماوات رب السماوات أحط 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 بسطت بسطت बसत्ता। बसत्ता। जब ऐसी कंडीशन हो कि पहला हरफ मुतहरिक जैसे सीन मुतहरिक है और तवा साकिन है और ता मुशद्दद है, तो ऐसी कंडीशन में जो साकिन हरफ होगा उसको छोड़ देंगे, उसको छोड़ देंगे। तो फिर जो सीन है और ता है यानी कि मुतहरिक को मुशद्दद से मिलाकर पढ़ेंगे। ठीक है, बसत्ता। बसत्ता। अब इसमें तवा नहीं पढ़ा जा रहा। बसत्ता। बसत्ता। नखलुकुम।
نخلقكم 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 قد تبين قد تبين قد تبين قد تبين قد تبين قد تبين عبدتم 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 إذ ظلموا ظلموا إذ ظلموا ظلموا إذ ظلموا ظلموا قد دخلوا قد دخلوا قد دخلوا قد دخلوا قد دخلوا قد دخلوا إذ ذهب إذ ذهب إذ ذهب إذ ذهب إذ ذهب إذ ذهب صدق الله العظيم.